मखसूस नशस्तों की जो समाअत है वो मुकम्मल हो चुकी है और सलमान अकरम राजा साहब बाहर आ चुके हैं। अभी वो मीडिया से गुफ्तगू करेंगे। आइए आपको लाइव सुनाते हैं। बताइए क्या पेश हुई है। जी जनाब। सलमान अकरम राजा साहब बताइएगा, आज मखसूस नशस्तों के हवाले से क्या अहम पेश रफ्त हुई है और आज आपके जो दलाइल थे और जजेस की तरफ से जो रिमार्क्स है उसके ऊपर क्या कहेंगे? देखिए, दलाइल तो आइन और कानून के मुताबिक थे। हमने यही गुजारिश की और बात मेरी नज़र में तो बिल्कुल वाज़ेह है कि इलेक्शन 2024 पे एक हमला हुआ। ये हमला उसी नौयत का हमला था जैसे पहले पाकिस्तान की अफसोसनाक तारीख में हमले होते रहे हैं। हमारे इलेक्शनों पे होते रहे हैं, हमारी असेंबलियों पे होते रहे हैं। वो मार्शल लॉ की शक्ल में हो, वो एक गैर आइनी जो डिसोल्यूशन हुआ करती थी, तहलील कर दिया जाता था असेंबलियों को, या जिस तरह असगर खान केस का मैंने जिक्र किया, इलेक्शन के प्रोसेस में मुदाखलत की जाती थी, उन इदारों की तरफ से मुदाखलत होती थी जिनका कोई काम नहीं है इलेक्शन के प्रोसेस में मुदाखलत, जो हल्फ लेते हैं कि वो सियासी अमल से बाहर रहेंगे। तो ये होता रहा है। तो मैंने ये गुजारिश की कि इस इलेक्शन में पीपल्स पार्टी को ये कह देना कि वो एक पार्टी ही नहीं है जो इलेक्शन में हिस्सा ले सकती है, पाकिस्तान के जमहूरी निज़ाम पर एक हमला था। और जो अक्सरियती फैसला है, और उसमें मैं मंदोखेल साहब और फैज़ीसा साहब के फैसले को भी शामिल करता हूँ और बड़ी हद तक चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी के फैसले को भी, उन सब ने ये तस्लीम किया कि फरवरी 2024 का जो इलेक्शन था वो एक जबर के माहौल में हुआ, एक ऐसे माहौल में हुआ जब आइन और कानून के मुताबिक जो हुकूक दिए गए हैं पाकिस्तान के शहरियों को वोट डालने के, जो हुकूक हासिल हैं तमाम पार्टियों को बशमूल PTI, वो हुकूक सल्ब कर लिए गए थे। इलेक्शन कमीशन ने अपने गलत रूल और फैसलों की वजह से PTI को एक पार्टी मानने से इनकार किया, जिसकी वजह से 80 लोग जो थे जिनको आज़ाद करार दिया गया था, उनको 3 दिन का जो वक्त दिया गया है आइन में, उस 3 दिन के अरसे में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ज्वाइन करना पड़ी। अगर ये गैर आइनी कदम ना उठाया होता इलेक्शन कमीशन ने, जो उन्होंने एक फैसला दिया, एक रूल बनाया कि अगर सिंबल आपसे हम छीन लें तो आपको बतौर पार्टी इलेक्शन में हिस्सा ही नहीं लेने दिया जाएगा, इस गैर आइनी रूल की वजह से ये तमाम अफसोसनाक सूरत हाल पैदा हुई। तो मेजॉरिटी ने, 8 जज साहिबान ने और दीगर 2 और याहिया अफरीदी साहब ने इसको माना कि सूरत हाल ठीक नहीं थी। और मंदोखेल साहब और याहिया अफरीदी ने हमें 39 सीटें दी, बाकी 8 जज साहिबान ने 80 सीटें दी और कहा तसव्वुर किया जाएगा कि ये 80 लोग जिन्होंने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत इख्तियार की, वो दर हकीकत PTI ही के MNA थे और ये शमूलियत जो थी जबर के तहत हुई, इसलिए शमूलियत का कोई असर नहीं होगा PTI की पार्लिमानी पार्टी के तौर पे पार्लिमान में मौजूदगी पर। तो PTI को पार्लिमान में मौजूद पार्लिमानी पार्टी माना गया और 80 के तनासुब से हुक्म दिया गया कि ख़वातीन की नशस्तें और गैर मुस्लिम हमारे बहनों भाइयों के लिए जो मुख्तस नशस्तें हैं वो दी जाएँ। तो आज ये बात हमने आगे बढ़ाई। जो तकनीकी नौयत के एतराज़ात थे कि PTI अदालत के सामने बाज़ाब्ता तौर पे मौजूद नहीं थी, अपील या पिटिशन तो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने फाइल की थी, वगैरह वगैरह, उन सब का जवाब इस तरह दिया गया कि यह मामला बुनियादी हुकूक का मामला था। इलेक्शन का अमल, उसमें वोट डालने का अमल, उसमें एक सियासी पार्टी की शमूलियत के तमाम बुनियादी हुकूक के मामला थे। और जब बुनियादी हुकूक को तल्फ किया जाता है तो आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत कोर्ट का ये फ़र्ज़ बन जाता है, उसके सामने खा अपील हो या कोई और पिटिशन हो, किसी भी मामले में आइन के जो बुनियादी हुकूक हैं उनको सरबुलंद करना, उनका इतलाक़ करना ज़रूरी है। और ऐसे में ये नहीं देखा जाता कि कौन अदालत के सामने मौजूद है, कौन मौजूद नहीं है, क्योंकि ये पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम के हुकूक हैं। अदालत ने उनके हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना है। ये हरगिज़ नहीं कहा जा सकता कि आपने अपनी पिटिशन में ये जुमला नहीं लिखा, आपने ये इस्तदा नहीं की इसलिए हम आपको रिलीफ नहीं देंगे। रिलीफ PTI को नहीं दी गई। जो फैसला दिया गया है वो पाकिस्तान के अवाम के हक़ में दिया गया है, जमहूरियत के हक़ में दिया गया है। ये आज हमारी गुजारिशात थी और अदालत ने तवज्जो से आज सुनी है। ज़ाहिर है अदालत की जानिब से सवालात होते हैं, उन सवालात के जवाब दिए और पीर वाले दिन इंशाअल्लाह ये गुजारिशात जारी रहेंगी। सर, कल एक फाजिल जज ने कहा था कि आप इन सीटों के हवाले से अगले इलेक्शन की तैयारी करें, तो इसमें आपको लगता है कि सीटें मिलेंगी? देखिए, मैं कुछ नहीं कहना चाहता कि क्या होगा। देखिए, वो तो जज साहब जो हैं उनका तो पहले जो फैसला है वो बिल्कुल वाज़ेह है। 2 जज साहिबान ने, जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ने और जस्टिस नईम अख्तर अफगान साहब ने,
تو یہ فیصلہ دیا ہوا ہے نا کہ کوئی سیٹ پی ٹی آئی کو نہیں ملنی چاہیے. یہ وہ 2 اقلیتی جج ہیں، باقی 11 نے تو یہ مانا ہے کہ پی ٹی آئی کو سیٹیں ملنی چاہیے. تو انہوں نے اپنے اسی جو ان کا ایک نقطۂ نظر ہے اس کو دہرایا کل، تو وہ کوئی تعجب کی بات نہیں تھی. لیکن باقی جج صاحبان کا اپنا نقطۂ نظر ہے. سر آج آپ نے عدالت میں یہ بھی کہا ہے کہ کچھ باتیں میں یہاں پہ نہیں کروں گا، میں باہر جا کے کروں گا. آج آپ وہ کون سی سدی ایسی باتیں ہیں جو آپ عدالت میں نہیں کرنا چاہ رہے تھے؟ کیا وہ باتیں تھیں؟ دیکھیں، بار بار یہ کہا گیا کہ یہ سیاسی جماعتیں جو ہیں ہر الیکشن میں کوئی نہ کوئی منظور نظر جماعت ہوتی ہے، آپ لوگ کیوں منظور نظر بن جاتے ہیں؟ یہ در حقیقت سوال تھا کہ پچھلے الیکشن میں یا اس سے پچھلے الیکشن میں جب بھی الیکشن پاکستان میں ہوتے ہیں تو کوئی جماعت معطوب ہوتی ہے. 1980 میں 1990 میں پیپلز پارٹی معطوب تھی جس سے اصغر خان کیس نے جنم لیا. اس کے بعد کبھی ایک معطوب، کبھی دوسری معطوب. تو جج صاحب نے یہ کہا کہ آپ سب سیاسی جماعتوں کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے کسی دوسری جماعت کو نقصان پہنچانے کے لیے انتظامیہ کا، اسٹیبلشمنٹ کا منظور نظر نہیں بننا. جب اس ملک میں اس پہ اتفاق رائے ہو جائے گا تو معاملات ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے. تو اس حد تک تو میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ اس ملک میں بالکل ایک کنسنسس ہونا چاہیے. ہم سب کا یقین ہونا چاہیے جمہوریت پر. ہم سب کا یہ ایک مشترکہ فیصلہ ہونا چاہیے کہ ہم کبھی کسی کی انگلی نہیں پکڑیں گے، کسی کی گود میں نہیں بیٹھیں گے، کسی بیساکھی کا سہارا نہیں لیں گے. اور میں اسی لیے آپ کے سامنے کھڑا ہوں، اسی اصول کو سربلند کرنے کے لیے کھڑا ہوں کہ پاکستان کے عوام کا حق ہے کہ ان کو جمہوریت ملے، اور ان کی جو جمہوری خواہش ہے وہ کسی کی منظوری کے تابع نہ ہو. یہ کہنا کہ فلاں جماعت مقبول تو ہے لیکن اس کو قبولیت حاصل نہیں ہے، یہ جمہوریت کی نفی ہے. تو یہ بات کی انہوں نے کہا کہ آپ سب کو یہ ایک عزم کرنا چاہیے. لیکن دیکھیں، اس کا ایک دوسرا پہلو بھی ہے، ایک دوسرا رخ بھی ہے. اس ملک میں شروع سے سن 48 میں کہوں گا سے یہ ہو رہا ہے کہ جو جمہوری مزاج والی جماعتیں ہیں، جب کوئی جماعت جمہوریت کا ذکر کرتی ہے تو اس پہ حملہ کر دیا جاتا ہے، اس کو ختم کر دیا جاتا ہے، اور رہنے ہی ان جماعتوں کو دیا جاتا ہے بالآخر جو بیساکھی لے کر چلتی ہیں، جو گود کی منتظر رہتی ہیں، جو انگلی پر پکڑنے کے لیے تیار رہتی ہیں. تو اس ملک میں شروع دن سے ایک فیصلہ کر لیا گیا کہ ہم نے جمہوریت کو اس ملک میں جڑ نہیں پکڑنے دینا. جتنے جمہوری لوگ ہیں ان کو جیلوں میں ڈالا گیا، ان کو مارا پیٹا گیا. بہت سے لوگ، سینکڑوں آپ دیکھیے گا کہ جیلوں میں مر گئے. بہت سے ہیں جو گم ہو گئے، گم شدہ ہیں، آج تک ان کے پیارے ان کی لاش ڈھونڈتے پھرتے ہیں. تو اس ملک میں ایسا نہیں ہے کہ صرف سیاسی جماعتیں منتظر ہیں کہ ہماری طرف جو ہے وہ نظر کرم اٹھے اور ہم آگے جا کر جھک جائیں. یہاں پہ بالکل ایک سوچا سمجھا منصوبہ ہے اس ملک میں کہ صرف انہی جماعتوں کو زندہ رہنے دینا ہے جو بیساکھی کے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتی. جب کوئی جماعت بیساکھی کے بغیر آگے بڑھنا چاہتی ہے تو وہ معطوب ہو جاتی ہے، اس پہ حملہ کر دیا جاتا ہے، اس کو تلف کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اور یہی آج پی ٹی آئی کا تاریخی رول ہے. اس تمام تر حملے کے باوجود پی ٹی آئی کھڑی ہوئی ہے. پی ٹی آئی کے کارکن کھڑے ہیں، پی ٹی آئی کے ووٹر کھڑے ہیں، پی ٹی آئی کے لیے بولنے والے کھڑے ہیں. ہم جبر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بول رہے ہیں. ہم کھڑے رہیں گے اور ہم اس علم کو بلند کیے رکھیں گے کہ اس ملک کے عوام میں یہ خواہش ہے کہ اس ملک میں جمہوریت ہو.